बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर, करोड़ों दरूद हों आपकी आल पाक पर। और आज का ये दिन जिसमें नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यौम ज़हूर और पूरे पाकिस्तान के अंदर और दीगर दुनिया के अंदर जहाँ जहाँ पर भी ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो ये खुसूसी दिन मनाया जा रहा है, सब फर्जंदान तौहीद को बहुत बहुत आज के दिन की मुबारकबाद। या साहिबल जमाल या सैयदल बशर में वजहकल मुनीर लाक़द नव्वरुल कमर ला युमकिनु सना कमा काना हक़्क़ुहु बादस खुदा बुज़ुर्ग। तो ये किस्सा मुख्तसर। नाज़रीन, आज का ये खूबसूरत दिन और ये इतना रहमत और बरकत वाला दिन है कि जब रहमतुल लिल आलमीन इस कायनात में ज़ाहिरी तौर पर तशरीफ़ लाए हैं। नाज़रीन, मुतक़द्दिमीन व मुताख़िरीन के इस बात पर इजमा है कि खालिक़ कायनात की तमाम मखलूक में से सबसे अफजल व करम, सबसे अजमल व अकमल हुज़ूर सय्यदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस है। हर नबी को जो जो कमालात व फ़ज़ाइल इनफ़रादी तौर पर अता हुए हैं वो आपकी ज़ात अक़दस में जमा फरमा दिए गए। और हकीकत ये है, अगर यूँ कहें कि लिकुल्लि नबीइन फ़िल नाम फ़ज़ीलतुन व जुमलतुहा मजमूअतुल मुहम्मदी, यानी आपकी ज़ात आली, सफ़ूत आदम, रिफ़्फ़त शीस, रिक्कत नूह, खिल्लत इब्राहीम, अतात इस्माईल, सब्र व इस्तक़ामत अय्यूब, शुक्र याक़ूब, हुस्न व जमाल यूसुफ़, लहन दाऊद, हुकूमत सुलेमान, हिकमत लुक़मान, जलाल मूसा, तवाज़ ईसा और जुमला ख़साइस हमीदा का मुरक्का है। बल्कि हज़रत इक़बाल ने तो बात ही ख़त्म कर दी। हुस्न यूसुफ़ दम ईसा यद बैसा दारी, आँच खूबा हमा दरन तो तन्हा दारी। तो नाज़रीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जितना भी कोई लिखे, जितना भी कोई लिखने की कोशिश करे, जितनी भी तारीफ़ करे, तो वो हक़ नहीं अदा हो सकता, क्योंकि जिसकी तारीफ़ करने वाला खुद खुदा हो और हर वक्त अल्लाह और उसके फरिश्ते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी आले पाक पर दरूद भेजते हों, तो फिर उनकी तारीफ़ हम क्या कर सकते हैं। ये एक अदना सी कोशिश है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। नाज़रीन, आज का ये दिन बड़ा बरकत दिन है और आज का जो व्लॉग है इसकी डिटेल्स जो हैं वो आपके साथ हम शेयर करेंगे। पाकिस्तान में कल रात नूर खान एयरबेस के ऊपर अमेरिका के ट्रांसपोर्ट त्यारा यानी C-17 जो है, बड़ा जदीद तरीन नाज़रीन ये त्यारा है और इसके साथ ही ये जो वेपन्स और मिसाइल्स भी फायर करने की सलाहियत रखता है। सिर्फ ट्रांसपोर्ट त्यारा नहीं, ये पाकिस्तान में दाखिल हुआ और उसके बाद भारतीय मीडिया के ऊपर बहुत सारी खबरें मूव कर रही थी और कहा गया कि जी पाकिस्तान के अंदर आने वाला ये जो त्यारा है ये अमेरिकन था, ये नूर खान एयरबेस के ऊपर रुका, उसके बाद ये पेशावर की जानिब से वहाँ पर सामान उतारा और मुमकिन तौर पर ये वेपन्स थे जो कि पाकिस्तान को फराहम किए गए अमेरिका की जानिब से। और फिर दूसरी जानिब ये कहा गया कि फिर ये त्यारा पेशावर की जानिब मूव हुआ, 10,000 फीट की बुलंदी पे गया और फिर 12,000 फीट की बुलंदी पे जाके ये रडार से गायब हो गया। तो नाज़रीन, पहली बात तो ये है कि इस वक्त पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो कन्फ्लिक्ट है, पाकिस्तान और भारत के दरमियान ये जो हालिया जंगी कार्रवाई हुई है उसके बाद से कशीदगी में इजाफा हो चला है और अब जो ख़ास तौर पे भारत को काफ़ी जो ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है वो ये है कि पाकिस्तान जो है इस वक्त चूँकि पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात अच्छे हैं, भारत के ताल्लुकात ख़राब हैं, तो अमेरिका की कोई भी मूवमेंट जो पाकिस्तान की तरफ होती है उसको बड़ा वो कंसीडर करते हैं। पहली बात तो ये नाज़रीन, आज का दिन चूँकि 6 सितंबर का भी दिन है और 6 सितंबर पाकिस्तान का यौम दिफा, यौम फ़िज़ाइया और ख़ास तौर पे एक फ़ैसला कुन बरतरी का दिन 1965 वार में पाकिस्तानी फ़िज़ाइया का भारत के ऊपर। तो आज के दिन जो है वो बड़ा अहम है इस हवाले से भी। तो नाज़रीन, पाकिस्तान जो है उसने पहले भी दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया था। उसके बाद आपने देखा कि जब इन्होंने बालाकोट स्ट्राइक करने की कोशिश की तब इन्हें मुँह की खानी पड़ी और अब जब इन्होंने दोबारा से पूरी तैयारी के साथ पाकिस्तान के ऊपर हमलावर होने की कोशिश की तो पाकिस्तान ने इनका क्या हशर नशर किया कि अभी तक उस हमले की जो बाज़गश्त है वो पूरी दुनिया में गूंज रही है। अब नाज़रीन, जो त्यारा पाकिस्तान में आके उतरा है उसके हवाले से कल तक भारतीय मीडिया, आज सुबह तक भारतीय मीडिया की जानिब से जो खबरें दी जा रही थी वो ये थी कि पाकिस्तान के अंदर जो त्यारा आया है इसमें खुसूसी तौर पे कोई मिलिट्री इक्विपमेंट और जदीद तरीन जो सिस्टम्स हैं वो पाकिस्तान के हवाले अमेरिका की जानिब से किए गए। लेकिन नाज़रीन,
آج جو ہے امریکن ایمبیسی کی جانب سے تصدیق کی گئی ہے اس کی خبر کی کہ 2 طیارے جو ہیں، ایک نہیں بلکہ 2 طیارے پاکستان کی نور خان ایئر بیس کے اوپر اترے ہیں، اور یہ جو فوجی طیارہ ہے اس کے اندر جو ساز و سامان تھا وہ بیسیکلی پاکستان میں جو سیلاب زدگان لوگ ہیں ان کی امداد کے حوالے سے، جس میں ادویات ہیں، خیمے ہیں، کمبل ہیں، اور جو راشن وغیرہ یہ اس طرح کی چیزیں جو ہے ڈبہ بند خوراک وہ اس کے اندر شامل ہے، جو کہ امریکہ کی جانب سے پاکستان کو بھیجی گئی ہے۔ اور 2 طیارے ہیں، جو انڈین میڈیا اس نے دعویٰ کیا کہ ایک طیارے کا تو امریکن ایمبیسی نے کہا جی 2 طیارے جو ہیں وہ اترے، طیاروں کا ذکر انہوں نے کیا، اور پھر انہوں نے کہا جی کہ مزید طیارے جو ہے وہ پاکستان پہنچیں گے۔ اب ناظرین وہ جسے کہتے ہیں کانے کو کان کھڑک جاتی ہے، جب اس کی صورتحال بنی ہوئی ہے، اس کے تعلقات اس کے ساتھ خراب ہیں، تو اس کو اب یہ لگ رہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ پتہ نہیں کیا کر سکتا ہے ہمارے ساتھ، اور امریکہ کس قسم کے ہتھیار ان کو دے رہا ہے۔ تو پاکستان کو ان حالات کے اندر پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ملٹری اکوپمنٹ پاکستان کے پاس موجود ہیں وہ تو ہیں، لیکن بھارت کو اس لیے بھی لانے پڑے کہ افغانستان کے راستے جو پاکستان میں یہ در اندازی کروا رہا ہے، جو دہشت گردی یہ خیبر پختونخوا کے علاقوں کے اندر، پھر اس کے بعد بلوچستان کے اندر کروا رہا ہے، تو ان کے خلاف کو بڑی کارروائی انجام دینے کے لیے یہ خصوصی طور پہ جو اکوپمنٹ ہے یہ پاکستان پہنچایا گیا۔ لیکن ناظرین خبر کچھ اور کہ پاکستان کی ریکویسٹ کے اوپر یہ جو اکوپمنٹ ہے، کچھ خاص طور پہ سیلاب میں پھنسے ہوئے جو لوگ ہیں ان کو ریسکیو کرنے کے حوالے سے ادویات، کمبل، جو سیلاب زدگان کی امداد کے لیے سامان ہوتا ہے وہ پاکستان کو فراہم کیا گیا ہے۔ تو بھارت جو ہے وہ اس خبر کو بڑا بڑھا چڑھا کے پیش کر رہا ہے، اتنی بات یہاں تک تھی تو بھارت جو ہے اس کی نیندیں اڑی پڑی ہیں کہ پاکستان میں جو ہے وہ کیا کرنے جا رہا ہے، اور امریکن ایمبیسی نے کہا کہ آنے والے دنوں کے اندر مزید پروازیں پاکستان آئیں گی۔ تو اب انہیں مزید جو ہے وہ کھڑک گئی ہے کہ پتہ نہیں کیا کس قسم کا پاکستان کام کرنے جا رہا ہے، امریکہ کس قسم کا اکوپمنٹ پاکستان کے حوالے کر رہا ہے۔ بہرحال ہونا بھی چاہیے، تشویش ان کو ضرور ہونی چاہیے، کیونکہ پاکستان کے بڑھتے ہوئے تعلقات جو ہیں وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، امریکن پریزیڈنٹ نے ناظرین پاکستان کے دورے کے حوالے سے ایک بڑا انکشاف کیا۔ امریکہ کا دورہ تو وہ نہیں کریں گے، لیکن اس کا انڈیا کا دورہ نہیں کریں گے، لیکن پاکستان کے دورے پہ وہ جلدی جائیں گے، اور یہ ناظرین نریندر مودی سرکار کی بہت بڑی شکست ہے۔ کل جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ امریکہ نے یہ جو انڈیا اور روس ہے اس کو چائنا کے ایک ایسے تاریک دائرے میں دھکیل دیا ہے کہ ان کے لیے اب صرف دعائیں کی جا سکتی ہے۔ تو ناظرین دوسرے لفظوں میں دوسرے لوگ یہ سمجھ رہے ہیں، یہ بات کر رہے ہیں کہ جی امریکہ بڑا پچھتا رہا ہے اس کو انڈیا کو کھو کے، تو امریکہ جو ہے اس کو دوگلا بندہ تو چاہیے نہیں ہوتا، کیونکہ انہوں نے جو پالیسی اختیار کی ہے، جس طرح سے انہوں نے حالیہ عرصے کے دوران کام کیا ہے، اس میں آپ دیکھیں تو یہ امریکہ کے مخالف ہر پالیسی کے مخالف گئے۔ اب انہوں نے باقاعدہ طور پہ اعلان کیا، انہوں نے کہا جی کہ ہم ہر وہ قدم اٹھائیں گے جو ہماری بہتری کے لیے ہوگا، امریکہ نے جو کرنا ہے وہ کر لے۔ تو ناظرین امریکہ جو کرے گا اس نے کہا جی کہ میرے بغیر تو ملک زندہ نہیں رہ سکتا۔ اب دیکھتے ہیں امریکہ کیا کرتا ہے۔ امریکہ اب چاہ رہا ہے کہ انڈیا جو ہے اس کو توڑا جائے، انڈیا کو سبق سکھایا جائے، اس کا ایک جو حصہ ہے وہ بازو توڑ کے اسے بتایا جائے کہ میں کیا کر سکتا ہوں۔ اور اب ناظرین آپ کو یہ پتہ چلے کہ خالصتان تحریک اور کشمیر جو ہے یہ معاملہ تپے گا، اور اس کے بعد جو 7 سسٹر ریاستیں ہیں وہاں پر بھی یہ معاملہ جو ہے وہ کافی زیادہ ہائی لائٹ ہوگا۔ اس وقت ناظرین یہ تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اگر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پاکستان کا دورہ کرتے ہیں تو یہ بہت بڑا گیم چینجر ہوگا۔ کل میں نے بتایا تھا کہ ڈپلومیٹ کی جانب سے ایک آرٹیکل لکھا گیا جس میں انہوں نے کہا ہے کہ اب جو امریکن پالیسی ہے وہ اس کا جو پالیسی ہے وہ تبدیل ہو گئی، اب بھارت جو ہے اس کو بالکل کٹ آف کر دیا گیا اور پاکستان کو کلیدی کردار ادا کرنے کے لیے آگے لایا جا رہا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔